अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ डॉक्टर अकील जावेद। आज हम बात करेंगे कि चेहरे पे ये जो पोर्स होते हैं और चेहरे पे ये जो निशानियां होती हैं जिसको हम फेस पोर्स कहते हैं, धब्बे से होते हैं छोटे छोटे। इसके आगे जाकर मैं आपको तस्वीर भी दिखाता हूँ जो आम तौर पर तो नज़र नहीं आते, लेकिन जब ये नुमाया होने लगते हैं तो आईना भी गौर से देखना पड़ता है और फिर आपको ये नज़र आता है। तो इस पे बात करेंगे कि क्या वाकई ये बीमारी है या सिर्फ स्किन की एक फितरी साख्त या उसकी कॉन्स्टिट्यूशन है। तो ये है हमारा आज का मौजू जिस पे हमने आपसे बात करनी है। मैं हूं डॉक्टर अकील जावेद, एजे हेल्थ टीवी से। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरे पठान भाइयों को मेरे चैनल पे खुश आमदेद, पंजाबी भाइयों जी आया नू एंड फॉर इंग्लिश व्यूअर वेलकम, और उर्दू भाइयों को खुश आमदेद। तमाम लोगों को इस चैनल पे खुश आमदेद। अच्छा, इनका बुनियादी काम क्या है? जिल्द को सांस लेने में यानी कि ऑक्सीजन पहुंचाने में ये मदद करती हैं। पसीना खारिज होता है इन पोर्स की वजह से, इनको मतलब जाम नहीं होना चाहिए। जिल्द के कुदरती तेल जिसको हम सीबम कहते हैं, ये उसको बाहर लाता है। और ये पोर्स दरअसल सेबेशियस ग्लैंड होते हैं जो तेल बनाने वाले गदूद से जुड़े होते हैं, और ये गदूद जिल्द की दरमियानी जो तय होती है जिसको हम डर्मिस कहते हैं उसमें मौजूद होते हैं और एक कुदरती तेल बनाते हैं ताकि जिल्द को खुश्की ना हो और वो खुश्क ना हो पाए। तो ये है इनका फंक्शन। जब तक ये पोर्स ये जो सुराख है छोटे छोटे नॉर्मल साइज में हों तो नजर नहीं आते, लेकिन जब ये बड़े हो जाएं तो फिर नजर आते हैं। खैर मेरे चेहरे पे भी अभी नजर नहीं आ रहे, मैं तस्वीर लगा के आपको बता देता हूँ। जब ये बड़े हो जाते हैं तो हम इसको ओपन पोर्स कहते हैं, और इसको कहते हैं ये ओपन पोर्स हो गए। ये मेडिकल की एक लैंग्वेज। असल में ये पोर्स शुरू से यही होते हैं, और ये कहते हैं, ये पोर्स खुद कहते हैं कि भाई हम तो शुरू से यही थे, लेकिन आज आपने जो आईना है वो HD खरीद लिया है और आप गौर से हमें देख रहे हैं। तो ये एक मजाक की हद तक बात है। इसकी वजूहात पे बात करते हैं कि इनकी रीजंस, जाहिर है कुछ चीज अगर हो तो उसकी रीजन होती है। एक तो पहली वजह इसमें है एक्सेसिव सीबम। वो जो ज्यादा तेल बनता है या जो चिकनाई बनती है, अगर वो ज्यादा बन जाए तो वो प्रॉब्लम पैदा होती है उससे, और अगर ये ज्यादा मिकदार में होंगे तो इशू होगा। और उसके अलावा हार्मोनल, बाजुकात हार्मोन्स का इसमें बहुत ज़्यादा किरदार होता है, उनकी प्रॉब्लम हो जाती है। एंड्रोजन हार्मोन स्पेशली, ये हार्मोन एंड्रेनल ग्लैंड के साथ मतलब एसोसिएट करता है, और मर्दों में टेस्टिस के एरिया में भी थोड़ा बहुत बनता है। तो ये इनकी लोकेशन है। ख्वातीन में भी ये हार्मोन बनता है लेकिन कम मिकदार में बनता है। इसका काम है सेबेशियस ग्लैंड को मुतहरिक करना, यानी कि जो हमारे सेबेशियस ग्लैंड है उनको तहरीक देना, उसको मोटिवेट करना, ये इसका बेसिक काम है। जब एंड्रोजन ज्यादा हो जाए यानी कि ज्यादा तेल हो जाए तो फिर ब्लॉकेज भी ज्यादा होगी और पोर्स बड़े नजर आएंगे। तो ये है सारी प्रॉब्लम। इसके अलावा बाजू का जेनेटिक्स इशू होते हैं जिसको हम जिनियाती या विरासती अमूर कह सकते हैं, कि आपके वालिदैन में अगर पोर्स बड़े हैं तो बच्चों में भी उसकी रिफ्लेक्शन ऑब्वियसली नजर आएगी। तो ये भी एक मतलब इसकी रीजन हो सकती है। और एक जाहिर है उम्र जो आके मतलब जो जाके ना आए वो जवानी देखी, और जो आके ना आए वो बुढ़ापा देखा। तो एजिंग भी इसमें प्रॉब्लम कर सकती है। एक कोलेजन के नाम से एक प्रोटीन होता है, वो जब जिल्द ढीली होती है तो कोलेजन की प्रोडक्शन कम होती है, इस वजह से वो ढीली हो जाती है। तो ये इसका बेसिकली इशू है। कोलेजन का काम होता है, एक प्रोटीन है, ये जिल्द को टाइट रखता है। तो उम्र के साथ साथ इसकी प्रोडक्शन कम हो जाती है, तो ऑब्वियसली फिर उम्र के साथ साथ ये प्रॉब्लम हमें महसूस होती है। कोलेजन जो है वो अगर कम होगी तो जिल्द जो है वो लूज होगी, मेरी तरह। जाहिर है एज है, ब्रैकेट है, तो इसको आपने देखना है। उसके बाद सूरज की रोशनी, ये भी एक बड़ा इसमें किरदार अदा करता है। ये स्किन को डैमेज कर सकता है, स्पेशली जो यूवी रेज होते हैं जिसको हम अल्ट्रा वायलेट रेज कहते हैं। ये डायरेक्ट जब एक्सपोजर होता है तो ये जिल्द को नुकसान देती हैं। तो नतीजा ये निकलता है कि पोर्स जो है वो प्रोमिनेंट यानी कि नुमाया हो जाती हैं। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं हार्मोनल डिस्टर्बेंस की तरह। PCOS का किसी को, खातून को कोई मसला हो, जाहिर है उसमें हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है, तो उससे ऑयली स्किन और पोर्स बड़े हो सकते हैं। तो खातून में अगर ये प्रॉब्लम है तो PCOS को ट्रीट करवाना बहुत जरूरी है। वो किसी भी अच्छे होम्योपैथ से बड़ा अच्छा इलाज PCOS का हो सकता है।
تو سوال یہ ہے کہ کیا یہ ایک ڈیزیز ہے، کیا یہ سیریس ہے، یا یہ اسکن ٹائپ ایک عام سی چیز ہے؟ تو اس پہ آگے چل کے بات کرتے ہیں۔ اچھا، اس میں کرنا کیا ہے، ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ لیبارٹری ٹیسٹ جو ہے وہ ضروری ہے نہیں ہے، ہمیں کروانا چاہیے نہیں کروانا چاہیے؟ تو بالکل ہمیں کروانے چاہیے۔ لیبارٹری ٹیسٹ سے پراپر تشخیص ہو جاتی ہے، اور جب تشخیص ہوتی ہے تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی میڈیسن لینے میں اور اس کی میڈیسن سلیکشن میں آسانی پیدا ہوتی ہے۔ تو آپ نے یہ مدرجہ ٹیسٹ کروانے ہیں۔ پہلا ٹیسٹ تو آپ نے سیرم ٹیسٹوسٹیرون کا کروانا ہے، یہ لازمی ہے۔ اس کے بعد تھائرائڈ پروفائل جس میں TCH T3 اور T4 شامل ہے وہ کروائیں۔ فاسٹنگ شوگر یا انسولین ضرور چیک کروائیں۔ PCOS کا کسی خاتون کو اگر شک ہو تو وہ ضرور کروائیں۔ اور اس کے علاوہ تھائرائڈ کے ٹیسٹ ہونے بہت ضروری ہے۔ یہ تھائرائڈ گلینڈ آپ کو پتا ہے کہ گردن کے سامنے ایک تتلی نما حدود ہوتا ہے، میں اس کی تصویر آپ کو کروا دیتا ہوں، ڈسپلے کروا دیتا ہوں، جو کہ میٹابولزم کو کنٹرول کرتی ہے۔ اس کی خرابی سے جلد پر اثرات پڑ سکتے ہیں۔ اب یہ ہو گئی جناب ٹیسٹ کون سے ہونے چاہیے، ہم نے کازز پہ بھی بات کر لی۔ اب پریکاشنز، یعنی کہ وی ول ڈسکس دی پریکاشنز کہ ہمیں کون سی پریکاشنز کرنی چاہیے۔ دن میں تھوڑا بہت کلیجنر استعمال کرنا چاہیے، اسکن کو صاف رکھنا چاہیے، آئل فری موئسچرائزر استعمال کریں۔ روزانہ جو ہے وہ سن اسکرین جس کو SPF ہم کہتے ہیں، اگر وہ خواتین استعمال کریں، ویسے تو کرتی ہیں، میری ایڈوائس کے بغیر بھی کریں گی، اس کو بھی دیکھیں۔ زیادہ جو اسکربنگ ہوتی ہے نا، جو کھرکتے ہیں، جس ہم کو کھرچتے ہیں سوری، اس کو بھی ذرا کنٹرول کریں، اور بیلنس ڈائٹ کا استعمال کریں۔ آپ نے اسکربنگ بہت زیادہ نہیں کرنی، اینٹوں سے نہیں آپ نے اسکرب کرنا۔ یہ جسم ہے، کوئی پلستر نہیں ہے، یا کوئی فرش نہیں ہے، یا کوئی فلور نہیں ہے، آپ اسکربنگ کر کر کے اس کا بیڑا غرق کر دیتے ہو۔ تو یہ آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ ہومیوپیتھی میں موجود ہوں، ہومیوپیتھی موجود ہے، اگر مجھ سے مشورہ کرنا ہوگا تو میں پروفیشنل ہوں، ظاہر ہے پیڈ ہم لوگ کام کرتے ہیں، ادروائز آپ اپنے کسی لوکل مالج سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ سلیشیا ایک اچھی میڈیسن، اگر جلد میں بلاکیج ہو اور پسینہ زیادہ آئے تو پھر سلیشیا کو آپ نے یاد رکھنا۔ اچھا، آئلی سکن ہو تو سلفر کے پیشنٹ کو گرمی بھی زیادہ لگتی ہے اور اس میں ہیٹ زیادہ ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ دانے بھی نکلتے ہیں پورس کے ساتھ، یعنی کہ یہ جو اوپن پورس ہے اس کے دانے بھی آئیں گے۔ ایک اور اچھی میڈیسن موٹے لوگوں کی میری طرح ایک میڈیسن ہے کلکیریا کاب۔ اگر ہارمونل یا میٹابولک سست روی موجود ہو، پسینہ زیادہ، خاص طور پر چہرے پر یہاں پسینہ آئے، تو پھر نیٹرمیور از بیسٹ میڈیسن۔ اس کے بعد نیٹرمیور ایک اچھی میڈیسن ہے۔ اس کی جو سکن ہوتی ہے وہ آئلی سکن ہوتی ہے، ڈرائی پیچز ہوتی ہیں اس میں، اور یہ بہترین کام کرتی ہے، نمک سے نمکیات کو پورے کرتی ہے۔ نمک سے بننے والی بیسیکلی میڈیسن ہے، اور کانسٹیٹیوشن کے مطابق دی جائے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ پیشنٹ ٹھیک نہ ہو سکے۔ تو خواتین و حضرات، میرا ایک واٹس ایپ گروپ ہے جس کو ہم کہتے ہیں علامات بتائے دعا پوچھے کے نام سے، ایک واٹس ایپ گروپ ہے، جیسا کہ نام سے ظاہر ہے، آپ ہمیں علامات بھجواتے ہیں، ہم اس کا آپ کو ریٹرن میں ہومیوپیتھک میڈیسن بتاتے ہیں۔ اگر آپ اس کو جوائن کرنا چاہیں دین یو آر مور دین ویلکم۔ دیٹ نمبر از، مائی واٹس ایپ نمبر از 0322441640۔ اٹ از آلریڈی شوئنگ آن دی اسکرین۔ سو اپنی رائے کامنٹ ضرور دیجیے، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ AJ Health TV، اگر یہ ویڈیو آپ سے اسکپ ہو جائے اور بھول جائیں تو A فور عقیل، J فور جاوید، AJ Health TV کو آپ گوگل سے بھی سرچ کر لیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ ڈسپلے ہوگا۔ چینل لوگ دیکھتے ہیں تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی شو۔ دس از ڈاکٹر عقیل جاوید۔ دس از ٹائم ٹو سائن آف۔ اللہ حافظ۔